अस्सलामु अलैकुम सामीन। मज़ाहिर उलूम के उस्ताद तफसीर मुमताज़ आलिम दीन हज़रत मौलाना मोहम्मद साजिद मज़ाहिरी दामत बरकातुहुम की किताब से इस्तिफ़ादा करते हुए क़ुरबानी के मसाइल पेश किए जा रहे हैं। ये एक वीडियो की शक्ल है जिसको जामिया दारुस सलाम अम्बाला के सरबराह मौलाना जावेद नदवी ने तैयार किया है। रोशन दिन मुनव्वर रातें, ये एक किताब है जिसकी कुछ तफसील, जिसके मशमूलात हमने पिछली वीडियो में आपके सामने रखे थे। हज़रत मौलाना मोहम्मद साजिद साहब मज़ाहिरी, जो जामिया मज़ाहिर उलूम सहारनपुर के उस्ताद हदीस व तफसीर हैं, उन्होंने ये किताब लिखी है। इस किताब के नाम से ही मालूम होता है कि ये किताब किस मौजू पर है। रोशन दिन मुनव्वर रातें, अय्याम ज़िलहिज्जा से मुताल्लिक़ मालूमात इसमें दी गई हैं। क़ुरबानी के मसाइल इसमें दर्ज किए गए हैं, उसके फ़ज़ाइल का तज़किरा किया गया है। ईद उल अज़हा के मौके पर उसके फ़ज़ाइल, उसकी अहमियत को उस किताब के मशमूलात में रखा गया है। पहली वीडियो में हमने अय्याम ज़िलहिज्जा से मुताल्लिक़ मालूमात आपके सामने रखी थी। इस किताब का दूसरा बाब क़ुरबानी के मसाइल और ईद उल अज़हा से मुताल्लिक़ है। आज 9 ज़िलहिज्जा है। आज के दिन की अहमियत और फजीलत बताई गई थी जो इस किताब के अंदर मौजूद हैं। कल ईद उल अज़हा का मौका है, ईद मनाई जाएगी। तमाम दुनिया में बसने वाले लोग ईद की खुशी मनाएंगे। इस किताब में मुंदरजात में बताया गया है कि ईद उल अज़हा कब और कैसे शुरू हुई, इसमें क़ुरबानी कब और क्यों हुई, बड़ी तफसील से पूरी वजाहत के साथ इस किताब के अंदर तज़किरा किया गया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना हिजरत करके तशरीफ़ ले गए तो अगले साल यानी सन 2 हिजरी में ग़ज़वा सवीक़ से जब वापस आए तो अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म हुआ कि फ़स्सल्लि लिरब्बिका वन्हर, कि ए नबी आप क़ुरबानी कीजिए और अपने रब के लिए नमाज पढ़िए। तो क़ुरबानी का यह हुक्म अल्लाह को, उसके नबी को उस वक्त दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मदीना से पूछा कि जो तुम त्यौहार मनाते हो ये क्या है। अहले मदीना ने इसका जवाब दिया कि अल्लाह के नबी, हम ज़माने जाहिलियत में 2 त्यौहार मनाया करते थे जिसमें लहव लैब और खेल तमाशे किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन 2 त्योहारों के बदले अल्लाह तबारक व तआला ने आपको 2 ईद दी हैं, 2 खुशी के मौके दिए हैं, एक ईद उल फित्र, दूसरे ईद उल अज़हा। जैसा कि मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक जैसे मुक़द्दस महीने के बाद ईद उल फित्र दी गई है, जिसका तज़किरा किताब में बड़ी तफसील से किया गया है। इसी तरह से अय्याम ज़िलहिज्जा के बाद और ख़ास तौर पर हज जैसी इबादत के बाद ये ईद उल अज़हा का मौका हमें दिया गया है। ईद पर खुशी मनाना अच्छा है, सुन्नत है, और ईद के पर अच्छे कपड़े पहनना, गुस्ल करना, खुशबू लगाना, ये ईद की ईद की फजीलतों में से आते हैं। आदमी को चाहिए कि ईद के दिन अच्छे कपड़े पहने, अच्छा लिबास ज़ेब तन करे। और ईद के दिन करने वाले बहुत से मालूमात इस किताब में दी गई हैं कि कोई ईद के दिन ईद से पहले कुछ न खाना, ये भी ईद के दिन की ज़रूरतों में से है। ईद का हमें पैदल जाना, ये भी ईद के दिन की फजीलतों में से है। पैदल जाने के अलावा अलग अलग रास्ते से जाना और अलग रास्ते से आना, तकबीर तशरीक कहते हुए जाना, ये इस तरह की बहुत सारी मालूमात इस किताब के अंदर तफसील के साथ दी गई हैं। अब ईद के दिन, ईद मनाने के बाद फिर कहा गया कि आप कुर्बानी कीजिए। ये कुर्बानी जानवर की कुर्बानी की जाती है। जाहिर सी बात है, ये एक अल्लाह का हुक्म है और शायर इस्लाम में से है। कुर्बानी, चूँकि हम जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क का कानून भी मानना ज़रूरी है और शरीयत पर अमल करना, उसके अहकामात को मानना भी हम सब के लिए ज़रूरी।
اس لیے ہم ایسے کسی ممنوع جانور کی قربانی اپنے اس ملک میں نہیں کریں گے جس سے ہمارے ملک کا قانون اجازت نہ دیتا ہو اور یا ہمارے برادران وطن میں اس کا غلط میسج جاتا ہو۔ اس لیے بکرے کی قربانی دینی ہے، بڑے جانور میں بھینس کی کٹی کی قربانی دینی ہے، اور جو ممنوع جانور ہے اس سے ہر ممکن بچنا ہے، اس سے احتیاط کرنی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو شخص خوش دلی کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے، صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے قربانی کرے گا تو وہ قربانی جہنم کی آگ سے آڑ بن جائے گی۔ ایک دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من لم یذبح فلا یقربن مصلانا، کہ جو شخص قوت ہونے کے باوجود، وسعت ہونے کے باوجود، صاحب حیثیت ہونے کے باوجود قربانی نہ کرے وہ ہماری عیدگاہ میں بھی نہ آئے۔ بڑی سخت وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے۔ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر اپنی طرف سے 100 اونٹوں کی قربانی دی ہے۔ 63 اونٹ خود اللہ کے نبی نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیے اور باقی حضرت علی سے قربان کرائے، یعنی اللہ کے نبی اپنی جان کا صدقہ 100 اونٹوں سے کر رہے ہیں۔ اور قربانی کی چونکہ فضیلتیں بہت ہیں، ایک موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ اے بیٹی اٹھو اور اپنی قربانی کے جانور کے پاس رہو، کیونکہ قیامت کے دن قربانی کا یہ جانور اپنے گوشت اور خون کے ساتھ لایا جائے گا اور آپ کے نامہ اعمال میں اس کو 70 گنا وزن کر کے تولا جائے گا۔ اس لیے قربانی کی بڑی اہمیت و فضیلت ہے۔ قربانی کرنا اللہ کے لیے ہے، چونکہ اس لیے اس کو اچھا جانور اس میں قربانی کرنا چاہیے۔ زیادہ کمزور، دبلا پتلا ایسا جانور جو لنگڑا ہو، کانا ہو، نابینا ہو، اندھا ہو، ایسے جانور کو اس میں قربان دینا صحیح نہیں ہے، بلکہ اچھا تندرست فرباد موٹے جسم کا جانور ہونا چاہیے تاکہ اچھے مال کی قربانی ہم دیں۔ اب قربانی کرنے کا وقت کیا ہے؟ تو جن شہروں میں یا جن دیہات میں عید کی نماز ہوتی ہے، وہ عید کی نماز کے فوراً بعد پورا دن 10 ذی الحجہ، 11 ذی الحجہ اور 12 ذی الحجہ تینوں دن قربانی کرنا کا وقت ہوتا ہے، اور جن دیہات میں قربانی نہیں ہوتی وہ فجر کے بعد بھی قربانی کر سکتے ہیں۔ اس کی پوری تفصیل کتاب کے اندر روشن دن منور راتیں، اس کتاب کے اندر پوری تفصیل ہے، کس وقت کرنا ہے، کن لوگوں کو کرنا ہے، اس کی کیا شرائط ہیں، اس کے تمام مسائل، تمام احکامات اس کتاب کے اندر موجود ہیں کہ قربانی کا گوشت ہے وہ کیا کرنا چاہیے، ہمیں پورا کا پورا گوشت خود کھانا چاہیے یا غریبوں میں دینا چاہیے یا پھر اپنے اعزاء و اقربا میں دینا چاہیے۔ اس کی پوری تفصیل ہے۔ قربانی کی کھال کو ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس میں لکھا ہے، کتاب کے اندر موجود ہے کہ قربانی خود اپنے لیے استعمال کر سکتے ہیں لیکن اس کا بیچنا جائز نہیں، اگر بیچ دیا تو اس کا صدقہ کرنا ضروری ہے۔ اس طرح کی بہت ساری معلومات اس کتاب کے اندر پوری تفصیل کے ساتھ دی گئی ہیں، چاہے قربانی کا کوئی مسئلہ ہو، چھوٹا بڑا، تمام طرح کے مسائل، عید الاضحیٰ سے متعلق تمام ضروری مسائل جن کی ہم سب کو سماج میں ضرورت رہتی ہے، حضرت مولانا سعید صاحب نے روشن دن منور راتیں اس کتاب کے اندر موجود ہیں۔ تو جو حضرات اس موقع پر عید الاضحیٰ، قربانی یا ایام ذی الحجہ سے متعلق کچھ بھی ضروری معلومات لینا چاہیں گے وہ اس کتاب کا مطالعہ ضرور کریں، اس میں معلومات تمام دی گئی ہیں۔